चीज अल्लाह को सौंपी जाए वो कभी ज़ाय नहीं, जो चीज अल्लाह को सौंपी जाए वो कभी, इसीलिए घर से बच्चे निकलो तो उनको फी अमानिल्लाह कहा कर, और तुम घर से निकलो तो बच्चों को याद कराओ कि वो तुम्हें फी अमानिल्लाह का मतलब होता है अल्लाह की अमान में, और जो चीज अल्लाह की अमान में हो उसका कभी नुकसान नहीं होता। बल्कि इसकी बरकत मैंने देखी, इसकी बरकत हमने अपने बुजुर्गों से सुना था, हमने अपनी आंखों से कई मर्तबा देखी। मेरे तीसरे नंबर के भाई हाफिज सैयद मुकीम, उनका एक्सीडेंट हो, मालेगांव के हॉस्पिटल में लेकर गए, पूरा मोहल्ला, सहरी के वक्त रमजान शरीफ में पूरा मोहल्ला जमा हो गया। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे रब का एहसान है, जितना दुनिया के लोग हम लोगों को चाहते हैं उससे ज्यादा हमारे मोहल्ले के लोग हमें चाहते हैं। पूरा मोहल्ला जमा हो गया, हंगामा है। हॉस्पिटल ले गए तो डॉक्टर धीरे धीरे ड्रेसिंग करता है, मैं तो अंदर न जा सका, मुझसे खून नहीं देखा जाता, अंदर न जा सका, तो ताखीर हो रही, तो मैंने कहा हमारे साथी जमील रजवी साहब से कि भाई जल्दी निकालो, क्योंकि डॉक्टर कहता है यहाँ इलाज नहीं होगा, धुलिया ले जाना, मालेगांव से धुलिया 50 किलोमीटर, धुलिया ले जाना पड़े। तो डॉक्टर से को जल्दी करो, तो वो डॉक्टर को कहते हैं भी जल्दी कर, तो कहता है धुलिया ले जाना या इलाज नहीं होगा, तो जल्दी कर, मामला बहुत नाजुक। तो उसने कान में कहा धुलिया नहीं जा पाएगा ये, इसीलिए मैं धीरे धीरे कर रहा हूं कि जो होना यही हो जाए, ये हालत थी, ये नहीं जा पाएगा धुलिया। वो उसने कहा कि तू जल्दी कर, जो होना है वो होगा, लेकिन तू जल्दी कर। और उन्होंने आके मेरे कान में ये बात कही, और फिर उसको एम्बुलेंस में रखा गया। मैं तो न जा सका, साथ में मेरा हौसला न था। घर के लोगों ने कहा जा रहे, मैंने कहा जो इब्राहिम और मूसा की अम्मियों ने कहा था मैं भी वही कहता, इसको मैंने तेरी अमान में दिया, फी अमानिल्लाह, अल्लाह की इज्जत की कसम, अल्लाह की इज्जत की कसम, के ठीक 1 हफ्ते के बाद वो अच्छा होके घर आ गया। इसलिए आपसे भी कहता हूं अल्लाह पे भरोसा, देखो अल्लाह से कुछ चीजें लेने के लिए नेक होने की जरूरत नहीं है, अल्लाह पर भरोसा होना चाहिए। दुआ की कबूलियत के लिए भी नेक होने की जरूरत नहीं, अल्लाह पे भरोसा होना चाहिए। अपनी बातें अल्लाह से मनवाने के लिए नेक होने की जरूरत नहीं, अल्लाह पे भरोसा होना चाहिए। जो अल्लाह पे यकीन करे अल्लाह उसके लिए काफी है। इसलिए घर से निकलो तो फी अमानिल्लाह बोलकर अपने बच्चों को ये याद दिला दो, फी अमानिल्लाह। फी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की अम्मी ने कहा कि मैं तुझे तेरी अमान में देती हूँ, और जब वापस लौटी तो दिल धक धक कर रहा था, फौरन ख्याल है तूने तो अल्लाह की अमान में दिया है ना। जब वहां पहुंची तो क्या देखा, जंगल के दरिंदे चारों तरफ से घेर के बैठे हैं और हजरत इब्राहिम की हिफाजत कर। उसी गार के अंदर इब्राहिम अलैहिस्सलाम की परवरिश हुई, और तकरीबन 11 या 12 साल तक के इब्राहिम अलैहिस्सलाम उसी गार में रहे। और जब उम्र बढ़ गई तब आप बाहर तशरीफ लाए, और जब बाहर आए तो फिर जो किया वो एक तवील दास्तान है, लेकिन बात बहुत दूर से दूर गई, एंड की तरफ जाना तो होगा। ये दास्तान इतनी तवील है, इतनी लंबी है कि घंटों में भी ख़त्म नहीं होगी। और मुझे मेरे आकाओं की ज़िंदगी पढ़ने का ऐसा लुत्फ़ है, ऐसा चस्का है कि थोड़ी देर के अंदर ये दास्तान मुकम्मल नहीं होती, इसके लिए तवील वक्त चाहिए। लेकिन एंड करता हूँ, अल्लाह ने आपको अपना खलील बनाया, और खलील उसको कहते हैं कि जो यार के अलावा किसी को न चाहे, यानी मोहब्बत सबसे करे, लेकिन जब यार की मोहब्बत और दूसरों की मोहब्बत आमने सामने हो जाए तो सबको कुर्बान कर दे। इसकी जलवगरी देखें आप, इसकी जलवगरी। खलील थे ना, खलील, अल्लाह ने कहा पहला इम्तिहान पैदाइश गार में हुई, दूसरा इम्तिहान अल्लाह की मोहब्बत में आग में डाले जाए। नमरूद से मुनाजरा किया था ना आपने, नमरूद से कहा था मेरा अल्लाह वो है जो मारता भी और जिलाता भी है। तो उस उल्लू ने कहा कि ये काम तो मैं भी कर सकता, मारो जिला तो मैं भी कैसे जिला सकते हो। एक उसको पकड़ के मरवा डाला, देखो कहा मैंने मार दिया, और एक को फांसी की सजा थी, उसको छुड़ा करके कहा घर जा, तो कहा देखो मैंने जिंदगी दे दी। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा ये समझता ही नहीं है मौत और जिंदगी के फलसफे को। तो आपने उससे एक बात कही समझाने के लिए, फरमाया मेरा अल्लाह मशरिक से सूरज निकालता है, अगर तू खुदा है तो मगरिब से निकाल के बता। कुरान कहता है हालत खराब हो गई, फबुहितल्लज़ी कफर, हाँ फिर वो खुदा बनने वाला हैबत ज़दा होकर के रह गया, क्योंकि दलील थी ना इब्राहिम अलैहिस्सलाम की।
ہاں تو پھر اس کے بعد کیا کہا؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہا کہ ہم تجھے، اچھا وہ دور قحط سالی کا دور تھا، جب مناظرہ ہوا تو قحط سالی کا دور تھا، سب کو نمرود گیہوں چاول تقسیم کرتا تھا، اناج تقسیم کرتا تھا۔ ابراہیم علیہ السلام نے مناظرہ کیا تو کہا میں تم کو اناج نہیں دوں گا، اب جاؤ بھوکے مرو۔ اب یہ نکلے گھر سے، مناظرہ کیا، گھر والوں کو کہے کہ نکلے کہ میں کچھ نہ کچھ اناج لے آؤں، نمرود کے پاس کچھ نہ کچھ وہ سب کو دے رہا ہے تو میں مجھے بھی دے گا، مناظرہ ہار گیا تو نہیں دیا۔ ابراہیم علیہ السلام نے سوچا کیا کرنا، تو 2 بوریاں لی، اس میں مٹی بھر دی، اور مٹی بھر کے لے کر گئے، اور حضرت سارا گھر میں تھی، لے جا کر کے رکھ دیا، چپکے سے رکھ دیا، کچھ کہا نہیں، اور جا کے لیٹ گئے۔ حضرت سارا آئی، کہا کہ اناج لائے تو اطلاع تک نہیں دی، جا کے سو گئے، تھکن تھی۔ حضرت سارا بڑی پیاری زوجہ ہیں حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام، بڑی وفادار، فرما بردار، اللہ اکبر، لیکن کبھی کبھی تھوڑا سا منہ میں باتیں کر لیتی تھی۔ تو ایک دن شکایت کی، اللہ سارا مجھ سے منہ چلاتی ہے۔ اللہ نے فرمایا ابراہیم میں نے تجھے خلیل اسی لیے تو بنایا نا کہ تو بیوی کی باتوں پہ صبر کر لیتا ہے، کر دے گے تو کیا انداز ہے، اللہ اکبر۔ تو بہرحال تو کہا کہ مجھے اطلاع تک نہیں دی، بوری کھولی تو اس میں گیہوں تھے، جلدی سے پیسا، روٹی بنائی، روٹی کی خوشبو سنی، اٹھ کے بیٹھ گئے۔ فرمایا یہ روٹی کہاں سے لائی روٹی؟ کہا وہ جو آپ اناج لائے تھے نا وہ بوریوں میں، اسی سے تو روٹی بنائی۔ تو ابراہیم علیہ السلام سمجھ گئے ہم نے تو مٹی بھری تھی، میرے اللہ نے مجھے رزق عطا فرمایا۔ پتہ چلا اگر حکومتیں دہشت گردی پر اتر آئے اور روزی نہ دے تو رزاق وہ نہیں، رزاق اللہ ہے، کوئی توکل تو کر کے دیکھے۔ بہرحال پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ شان تھی، پھر پلان تیار ہوا، یہ ایسے نہیں رکے گا، اس کو آگ میں ڈالو، اور آگ میں ڈالنے کے لیے اتنی بڑی انگار تیار کی جس کا طول و عرض تقریباً 12 میل بتایا جاتا ہے۔ ایک وجود کو ڈالنے کے لیے اتنا لمبا چوڑا انتظام، مختلف اقوال میں آپ کے سامنے پیش کیا، اور اس کے بعد پورے عراق میں ہنگامہ، ابراہیم کو جلائیں گے، ابراہیم کو جلائیں گے، ابراہیم کو جلائیں گے، ابراہیم کو جلائیں گے۔ عورتیں ایسی اس معاملے میں جذباتی تھی کہ کوئی بیمار پڑتا تھا تو منتیں مانگتی تھی کہ میرا بیٹا اچھا ہو جائے گا تو ابراہیم کو جلانے کے لیے جو علاوہ تیار ہو رہے ہیں اس میں لکڑی لے جا کر کے ڈالوں گی، کیونکہ ابراہیم ہمارے خداؤں کو برا کہتا ہے، ہمارے خداؤں کو برا کہتا ہے، ہمارے خداؤں کو برا کہتا ہے۔ عورتیں چرکا کاٹتی ہے، دن بھر شام کو جو مزدوری ملتی ہے لے جا کے لکڑیاں ڈالتی ہے، لوگ منتیں مانگتے ہیں، حکومت لکڑیاں بھر رہی ہے۔ ایک وجود کو جلانے کے لیے 12 میل اتنا تیار کیا، یعنی حق سے باطل کتنا لرزہ برندام ہوتا ہے، اللہ اکبر۔ اور پھر تیار کی اور آگ لگائی تو وہ آگ ایسی جلی کہ لکھنے والوں نے لکھا ہے کہ پرندے اڑتے تھے ہواؤں میں تو جل کر زمین پہ گر جاتے تھے، وہ شرارے اس کے اٹھتے تھے۔ آگ تو جلا لی لیکن اب اتنی اس کی حرارت ہوئی کہ آگ میں ڈالنے جائے کون؟ یہ ایک بڑا مسئلہ پیدا ہو گیا، کیونکہ جو ڈالنے جائے گا اتنی آسانی سے تو جب کوئی جا نہیں سکتا قریب میں، اتنی انگار ہے کہ پرندے اڑتے ہوئے جل کے زمین پہ گر رہے ہیں، تو کیا کریں؟ تو آپ غور کریں، یہ بھی تاریخ ہے، جب بھی باطل، توجہ کر رہے ہیں، باطل جب بھی کسی معاملے میں اٹکتا ہے تو شیطان وہاں ان کی رہنمائی کرتا ہے۔ شیطان انسان کی بڈھے کی شکل میں آیا، بڈھے انسان کی شکل میں شیطان آیا اور ان کے ساتھ بیٹھا، نمرود اور ان کے رفقا کے ساتھ۔ کیوں پریشان ہو بھائی؟ تو کہا کہ ابراہیم کے لیے آگ تو جلا لی لیکن ڈالیں گے کیسے اس میں؟ اس نے کہا آسان ہے، میں تمہیں ایک مشین بنانا سکھاتا ہوں، ایسی مشین بناؤ۔ یہ تاریخ ہے جنرل نالج والوں کے لیے کہ منجنیق، جس کو گوفن کہتے ہیں، یہ منجنیق بنانا انسان کو شیطان نے سکھایا، یعنی کچھ باتیں بھی شیطان سکھاتا ہے۔ تو منجنیق بنانا سکھائی۔ منجنیق سمجھتے ہیں نا؟ اگر آپ سرچ پتہ چلے گا، وہ 2 پہیے اس کے ہوتے تھے اور ایک ایسا لمبا سا لمبوترا جو ہے لوہے کا ہوتا تھا، اور اس کے اندر جو وہ ایک ربری رسہ ہوتا تھا، اس کو ایسے کھینچتے اور کھینچ کر کے جب اس کو چھوڑتے تھے تو اس کے منہ پہ جو پتھر رکھا رہتا تھا، وہ پتھر کو زور سے جا کر کے وہ لگتا تھا اور وہ پتھر کو لے جا کر کے اتنی دور پھینکتا تھا کہ بڑے بڑے قلعوں کی دیواریں اس سے ٹوٹ جاتی تھی۔
थी। अक्सर उस मंजनीक को लोग जंग के मौके पे इस्तेमाल करते थे, लेकिन पहली बार वो कब इस्तेमाल हुआ? पत्थर रखने के लिए नहीं, उसके सिरे पे इब्राहिम अलैहिस्सलाम को रखने के लिए। और रस्सा, अब उन्होंने मंजनीक बनाई शैतान के बताने पे। अब शैतान ने मंजनीक बनाना सिखाया तो उनको प्रैक्टिस भी करवा रहा था कि ऐसे रस्सा खींचो, रस्सा खींचा फिर छोड़ा, रस्सा खींचा, तो बराबर जा जा करके लगता था। लेकिन जिस दिन वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम को कैद खाने से निकाल के लाए और पत्थर की जगह इब्राहिम अलैहिस्सलाम को कपड़े उतार कर, आपका कुर्ता उतार के आपको बिठाया, बिठाने के बाद फरिश्ते चीख पड़े, एक ही तो तेरा बंदा है जो तेरा नाम लेता है, तेरी इबादत करता है, वो भी आग में जाके जलेगा। हालांकि इब्राहिम अलैहिस्सलाम रोते थे, अल्लाह पूरी रूए जमीन पे कोई नमाज नहीं पढ़ता, मैं अकेला नमाज पढ़ता हूँ, तेरी इबादत सब क्यों नहीं करते? तो अल्लाह इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तसल्ली के लिए आसमान के फरिश्ते जमीन पे उतारता था कि जाओ मेरे इब्राहिम के साथ नमाज पढ़ लिया करो, ताकि उसको खुशी हो कि मेरे अलावा और भी लोग नमाजी हैं, नमाज पढ़ते हैं। अब आपसे पूछता हूँ, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का दिल दुखता था कि मेरे अलावा कोई नमाज नहीं पढ़ता, तो आज अगर मिल्लत इब्राहिमी का दावा करने वाले अगर नमाज नहीं पढ़ते तो क्या हजरत इब्राहिम का दिल आज नहीं दुखता होगा कि मेरी मिल्लत का दम भरने वाले, मेरी औलाद बनने वाले, मेरी औलाद कहलाने वाले जो है वो नमाज नहीं पढ़ते? अल्लाह अकबर। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम का कुर्ता उतारा और रखा। अब यहाँ तवज्जो से सुनना, मैं कहाँ से पढ़ रहा हूँ अब ये चीज, क्योंकि मैं बहुत सारी किताबों का इत्र मजमुआ निचोड़ के पेश कर रहा हूँ, ये सारी दास्तान एक किताब में नहीं मिलेगी। अब मैं रूहुल बयान पर आ गया हूँ। जब वो रस्सी खींची जाने लगी, कभी इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बिठाकर रस्सी खींची जाने लगी, तो उस वक्त तो फरिश्ते चीख पड़े, अल्लाह ये अकेला तेरा नाम ले भाई, ये जल जाएगा। अल्लाह ने कहा क्या चाहते हो? कहा हम इसकी मदद करना चाहते हैं। कहा जाओ फिर मदद करो, अगर वो मदद ले तो मदद करो। तो जिब्रील अलैहिस्सलाम आए, पूछा आपको कोई हाजत है? कहा तुमसे कोई हाजत नहीं। देखो अल्लाह पर यकीन, अल्लाह पर यकीन, तुमसे कोई हाजत नहीं। तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा मुझसे नहीं है, अल्लाह से है ना, तो अल्लाह ही से कहो। मैं वहां जाता हूं जहां कोई नहीं जा सकता, तो मैं आपकी हाजत पेश करूंगा। क्या जवाब दिया? इसी को इश्क कहते हैं, इसी को यकीन कहते हैं, इसी को तवक्कुल कहते हैं। और कुदरत यही देखती है, और अल्लाह की मदद हमेशा वहाँ आती है जब सारी इमदाद ख़त्म हो जाती है। जब इब्राहिम खलीलुल्लाह को जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा मुझसे ना कहते तो अल्लाह से कहें, वही मदद करेगा, वहाँ जाता हूँ जहाँ कोई नहीं जाता। तो क्या कहा पता है? कहने की हाजत नहीं है, जो मदद करने वाला है उस पर सब आया है, वो देख रहा है, वो देख रहा है। फरिश्ते आए, अब इन्होंने कुछ नहीं कहा, जिब्रील को तो मना कर दिया, हमें मना करेंगे। तो इन्होंने क्या किया, नमरूद के लोग आदमी इधर रस्सा खींच रहे, उधर फरिश्ते उधर से खींच रहे। तो कल तक के रस्सा आसानी से खींचता था, जाता था, आता था, आता था, जाता था। लेकिन आज इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बिठा के रस्सा खींचा, रस्सा खिंचाता ही नहीं। रस्सा क्यों करे? इब्राहिम को बिठा के क्या हो गया कि रस्सा खिंचाता ही नहीं। उतने में फिर शैतान आया, और शैतान ने आकर के कहा रस्सा ऐसे नहीं खिंचाएगा, कुछ औरतों को बुलाओ। ये रूहुल बयान से माँ बहनों की खास तवज्जो, कुछ औरतों को बुलाओ। औरतों को बुलाया, इनसे कहो अपने दुपट्टे उतार दो। जैसे उन्होंने अपने दुपट्टे उतारे, फौरन रस्सा खींच गया, फौरन रस्सा खींच गया, उनका काम हो गया। अल्लामा इस्माइल हक्की रहमतुल्लाह अलैह इस पे तफसीरा करते हुए फरमाते हैं, हमारे बुजुर्गों ने तफसीरा किया, औरतें आई और दुपट्टा उन्होंने सर से हटाया, तो रस्सा क्यों खिंच गया? पहले क्यों नहीं खिंच रहा था? तो उस वक्त हमारे बुजुर्ग फरमाते हैं कि इधर से नमरूदी खींच रहे थे, उधर से फरिश्ते खींच रहे थे। तो चूंकि फरिश्तों की ताकत के सामने उनकी ताकत नहीं कर रही थी, तो शैतान ने क्या किया, औरतों को बुलवाया और दुपट्टे हटवाए। तो जैसे ही अपने सर से उन औरतों ने दुपट्टे हटाए, उस दुपट्टे हटाने की नहूसत से सारे वहां से रहमत के फरिश्ते चले गए वापस। क्योंकि जहां खुले सर वाली औरत होगी वहां पर रहमत के फरिश्ते कभी नहीं होंगे। और उस पर इशारतुन नस के एतबार से अगर ये वाकया लिखने में इस्माइल हक्की सही हैं,
توجہ کرنا، کیونکہ بھئی قلم کسی کا بھی پھسل سکتا ہے۔ آج کل تو حالات لوگ ایسے ہی نا کہ لوگ تبصرے کرتے ہیں یہ روایت ضعیف ہے اور ایسی ہے ویسی، اس لیے میں کہہ رہا ہوں، ورنہ اسماعیل حقی میرے لیے دلیل ہے، ہم اپنے بزرگوں کو دلیل مانتے ہیں، لیکن اعتراض کرنے والوں کے لیے کہہ رہا ہوں اگر اسماعیل حقی اس واقعے کو لکھنے میں سچے ہیں، حق و ثواب پر ہیں، تو توجہ کریں، ابراہیم جیسا پیغمبر موجود ہے، اور اگر عورت سر سے دوپٹہ ہٹا لیں تو وہاں بھی رحمت کے فرشتے ٹک نہیں رہے ہیں، بلکہ وہاں سے غیرت کی وجہ سے چلے جا رہے ہیں۔ نبی تو وہاں اللہ اکبر دشمن کے نرغے میں امتحان دے رہا ہے، نبی کا رہنا وہاں تو امتحان کی تکمیل کے لیے ہے، لیکن فرشتے وہاں رکے نہیں، چلے گئے۔ اب آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، آپ کہتے ہیں ہمارے گھر میں برکت نہیں، ہماری بیٹی کو رشتے نہیں، ہمارے گھر میں مصیبتیں، ہمارے گھر میں بیماریاں۔ اللہ کے بندوں، تمہاری بیٹیوں کے سر پہ دوپٹے کب ہے؟ تمہاری بیویوں کے سر پہ دوپٹے کب ہے؟ اللہ اکبر۔ رحمت کب ہوگی؟ جب رحمت کے فرشتوں کا نزول ہوگا۔ برکت کب ہوگی؟ جب رحمت کے فرشتوں کا نزول ہوگا۔ جس گھر میں رحمت کے فرشتے کبھی آئے ہی نہیں، اس گھر میں رحمت کا نزول کیسے ہوگا؟ پھر آپ تعویذ کتنے بھی بڑے پیر سے لے لو، جس گھر میں رحمت کے فرشتے نہ آئے اس گھر کے اندر رحمت نہیں آ سکتی۔ یاد رکھو، اللہ اکبر۔ یہ فلسفہ شیطان نے نمرودیوں کو بتایا، اگر رحمت کے فرشتوں کو ہٹانا ہے تو عورتوں کو ننگے سر کر کے لا کے کھڑا کر دو، رحمت کے فرشتے چلے جائیں گے۔ اسی لیے یہود اور اسلام دشمن طاقتوں نے ایسا کیا کہ ہماری بیٹیوں کو آدھی آستین کے کپڑے پہنا دیے، ان کے سروں سے دوپٹے ہٹوا دیے۔ اللہ اکبر۔ عورتوں کو ننگا کیا جا رہا ہے، عورتوں کو عوریاں کیا جا رہا ہے، عورتوں کو بے پردہ کیا جا رہا ہے، تاکہ رحمت کے فرشتوں سے تم محروم ہو جاؤ اور تم در در کے بھکاری بنو۔ اگر رحمتیں چاہتے ہو تو اپنے گھر کی خواتین سے کہو کہ وہ اپنے گھر میں رہیں، تب بھی کم سے کم سر کو ڈھانک کر کے رکھیں۔ بلکہ اس سے بڑی ایک بات علامہ اسماعیل حقی نے لکھی ہے کہ جب اللہ کے رسول علیہ السلام پہلی وحی کے بعد گھر میں آئے، توجہ کریں، یہ سورۃ الانبیاء کے باب میں انہوں نے لکھی ہے اسماعیل حقی علیہ السلام۔ جب حضور گھر میں تشریف لائے تو حضرت خدیجہ سے کہا، اماں خدیجہ پاک سے، زملونی مجھے چادر اڑاؤ۔ تو کہا کیا ہوا؟ فرمایا میں ایک فرشتہ دیکھ رہا ہوں، میں ایک فرشتہ دیکھ رہا ہوں۔ فرشتہ؟ ہاں۔ اس نے کیا کہا؟ اقرا بسم ربک الذی، پوری داستان بتائی۔ تو کہا رکیے، ابھی وہ فرشتہ دکھتا ہے آپ کو؟ ہاں دکھ رہا ہے۔ ادھر آئے، ابھی دکھتا ہے؟ ہاں دکھتا ہے۔ اما جان خدیجہ نے سر سے دوپٹہ ہٹایا۔ یہ علامہ اسماعیل حقی نے لکھا ہے، میں اس کو نقل کر رہا ہوں عبرت کے لیے۔ اپنے سر سے دوپٹہ ہٹایا، پھر پوچھا اے میرے سلطان وہ فرشتہ دکھ رہا ہے ابھی؟ نہیں خدیجہ اب وہ نہیں دکھتا۔ پھر سر پہ دوپٹہ ڈالا، اب دکھتا ہے؟ ہاں دکھتا ہے۔ دوپٹہ ہٹایا، اب دکھتا ہے؟ نہیں دکھتا۔ فرمایا، عرض کیا واللہ یہ وہی فرشتہ ہے جو موسیٰ پر آیا تھا، جو عیسیٰ پر آیا تھا، جو نبیوں پر آیا تھا۔ یہ شیطان نہیں، یہ فرشتہ ہے۔ اگر یہ شیطان ہوتا اور دھوکہ دیتا تو دوپٹہ ہٹانے پر بھی وہ کھڑا موجود رہتا۔ وہ شیطان نہیں ہے بلکہ رحمت کا فرشتہ ہے، اس لیے ہم نے دوپٹہ ہٹایا تو وہ حیا کی وجہ سے چل دیا۔